नाज़रीन, खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में आप सबको सलाम। मैं आपका खादम, आपका होस्ट रेवरेंड डॉक्टर रॉबिन्सन असगर ईमान का सफ़र प्रोग्राम लेके आज फिर आपके सामने हाज़िर हूँ। और नाज़रीन, मैं खुदावंद अपने खुदा का शुक्रगुज़ार हूँ जो हमारी ज़िंदगी में हमें बार बार मौके अता करता है कि ईमान के सफ़र में हम उस जगह तक पहुँचें जहाँ खुदावंद हमारा खुदा हमें देखना चाहता है। और यकीनन हमारा ये प्रोग्राम इसीलिए है कि हम आपको और हम सब मिल के कलाम की उन सच्चाइयों को जानें जहाँ पे जो हमें कलाम मुक़द्दस सिखाता है। और यकीनन ये सच्चाइयाँ वो सच्चाइयाँ हैं जो बाइबल मुक़द्दस में हमारे लिए दे दी गई अंबिया के वसीला से, नबियों के वसीला से, और फिर खुदा ने अपने बेटे यीशु मसीह के वसीला से हम तक पहुँचा दी, ताकि हम इन सच्चाइयों को ना सिर्फ खुद जानें बल्कि दूसरों को भी इन सच्चाइयों तक लेके जाएं, ताकि दुनिया हलाकत से बचे और हम इंसान हमेशा की ज़िंदगी तक पहुंच जाए। आज हम फिर उसी अपने सिलसिले अंबिया और बुज़ुर्ग में आगे बढ़ते हुए और इस अपनी सीरीज़ को कंक्लूजन तक लेके जाते हुए हम बात करेंगे योएल नबी के ताल्लुक़ से। योएल नबी बाइबल मुक़द्दस में इनका मुकाम इसलिए भी बड़ा अहम है कि जो बाइबल का पैगाम है उसमें हम देखते हैं कि योएल नबी जो है वो बड़े एक कहेंगे कि वो सारा पैगाम जो बड़े नबियों के वसीला से, बड़े इसलिए कि उनका बारे नबूवत ज़्यादा था, उन्होंने ज़्यादा लिखा, उनके वसीला से पहुंचा। और वही पैगाम हमने देखा कि जो वो नबी जिनको छोटे नबी इस लिहाज से कहा जाता है कि उनका बारे नबूवत थोड़ा था या उन्होंने कम किताब में कम अबवाब भी लिखे, लेकिन मैसेज जो है, पैगाम जो है वो एक नज़र आता है सब में। और वहाँ पे खुदा की मोहब्बत नज़र आती है, खुदा का प्यार नज़र आता है, खुदा अपने लोगों के लिए जो फ़िक्र रखता है वो नज़र आती है। फिर खुदा इंसाफ का खुदा है, फिर वो अदालत की बात नज़र आती है, फिर आखिरत की बात नज़र आती है। तो ये सारी बातें हम देखते हैं कि ये नबियों के वसीला से खुदा ने हर दौर में जो है अपने लोगों से हम कलाम होता रहा, लोगों तक पहुंचाता रहा। और यही तमाम बातें हमें इंजील मुक़द्दस में नज़र आती हैं। हमें बाइबल मुक़द्दस के जो नया अहदनामा है अंजील में और खतूत में, और फिर ख़ास तौर पे वो आखिरी किताब जो यीशु मसीह ने ख़ुद अपने शागिर्द के वसीला से लिखवाई, यानी कि जो बुक ऑफ रेवलेशन है, मुकाशवा की किताब है, वो सारे वाक़यात आपको हज़ारों साल पहले, सैकड़ों साल पहले इन नबियों के वसीला से भी नज़र आएंगे। और आज हम जब बात इस पे करेंगे तो हम इसको देखेंगे कि कैसे ये एक मुअस्सर पैगाम जो है खुदा की मोहब्बत का, खुदा के रूह का, और फिर खुदा कैसे अपने लोगों को बरकत देना चाहता है, हमेशा की ज़िंदगी देना चाहता है, और फिर आखिर में वो कैसे अदालत देगा, करेगा, और फिर अदालत के साथ साथ उन लोगों को वो रिवॉर्ड भी करेगा जो उसके साथ साथ चलते रहे। और वो जो है मिलेनियम किंगडम में 1000 साल बादशाहत में खुदा उनके साथ साथ होंगे। और आज इस सिलसिले में, इस टॉपिक पे बात करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर अख्तर अंजीली। डॉक्टर अख्तर अंजीली को आप जानते हैं, हमारे साथ बहुत से प्रोग्रामों में बहुत सालों से आ रहे हैं ये, और एक कलाम का अच्छा मुशाहदा रखते हैं। हम इनके लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। इन्होंने जो है एक किताब भी लिखी, और हम इनके लिए भी उसके लिए भी खुदा का शुक्र करते हैं। डॉक्टर अंजीली, वेलकम टू द शो। आप अपने ताल्लुक़ से मज़ीद कुछ कहना चाहें और फिर योएल नबी के ताल्लुक़ से ज़रूर बयान कीजिएगा। जी, थैंक यू वेरी मच पारी साहब। मेरा ख्याल है आपने मेरे मुतल्लक बहुत कुछ कह दिया है। सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ, और वो ये है कि मैं अपने आप को बाइबल मुक़द्दस का एक अदना सा तालिब इल्म समझता हूँ। आई एम अ स्टूडेंट ऑफ द सेक्रेड स्क्रिप्चर्स। और मेरा पुख्ता ईमान और यकीन ये है कि बाइबल मुक़द्दस ये सेक्रेड स्क्रिप्चर्स हैं, ये मुक़द्दस सहाइफ़ हैं, और इनका मैं एक छोटा सा तालिब इल्म हूँ। इस लिहाज से मैं चाहता हूँ कि जाना जाऊँ, और अगर मैं कुछ कहता हूँ तो इसको इसी तनाज़ुर में देखा जाए कि आई एम अ स्टूडेंट ऑफ द बाइबल हु ट्राइज़ टू अंडरस्टैंड इट एंड देन एक्सप्लेन इट टू पीपल। जो खुदा का रूह गाइड करता है और हमें समझाता है बाइबल मुक़द्दस में,
وہ چیزیں بعض اوقات عقلی طور پر سمجھ نہیں آتی، تحقیق کر کے انسان نہیں سمجھ سکتا، وہ خدا کے روح سے ہمیں مانگنا پڑتا ہے کہ آئے خدا باپ، یہ تیرا کلام یہ سمندر ہے سچائیوں کا، صداقتوں کا، میں اس میں غوطہ خور ہو کر نہیں سمجھ سکتا، لہٰذا خدا کا پاک روح ہمیں سکھاتا ہے، اور میں انہی طالب علموں میں سے ایک چھوٹا سا طالب علم ہوں۔ پاری صاحب آپ نے فرمایا یوئیل نبی کے بارے میں، تو یوئیل نبی جو ہے یہ بائبل مقدس کے ان چند انبیاء میں سے ہیں، لیکن شاید ان میں سے سب سے اول درجے پر ہے، جن کے بارے میں ہمیں بہت کم پتہ ہے، بلکہ ان کی زندگی کے بارے میں ہمیں تقریباً معلومات جو ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہیں۔ صرف یہ پتہ ہے کہ یہ ایک نبی تھے، یہودیہ سے ان کا تعلق تھا، اور ان کے والد صاحب کا نام ہمیں پتہ ہے کیونکہ بائبل مقدس یوئیل کی کتاب کی پہلی آیت میں لکھا ہے، خداوند کا کلام جو یوئیل بن فتویل پر نازل ہوا، لہٰذا ان کا اپنا نام پتہ ہے ہمیں، ان کے والد کا نام پتہ ہے، اور یہ پتہ ہے کہ یہ یہودا کی سلطنت میں سے تھے، یعنی کہ جب داؤد بادشاہ کے بعد سلیمان بادشاہ آئے، اور بادشاہ سلیمان کے بعد یہ سلطنت جو اسرائیل کی سلطنت تھی یہ دو حصوں میں بٹ گئی، اور جو شمالی سلطنت تھی وہ اسرائیل کہلائی، اور جو جنوبی سلطنت تھی سدرن کنگڈم جو تھی وہ یہودا کہلائی۔ یہودا کی سلطنت میں دو قبیلے تھے، یہودا اور بنیامین کا قبیلہ، اور باقی 10 قبیلے جو تھے وہ دوسری سلطنت میں تھے، یعنی کہ وہ ناردرن کنگڈم میں تھے۔ اب جو ناردرن کنگڈم کا ہم دیکھتے ہیں کہ دارالحکومت ہے وہ سامریہ تھا، اور جو شمالی کنگڈم کا دارالحکومت سامریہ تھا، اور جنوبی کنگڈم کا جو دارالحکومت تھا وہ یروشلم ہے۔ ہمیں اس بات کا اس لیے بھی ادراک اور علم ہے کہ یوئیل نبی جو تھے وہ یہودا سے تھے، کیونکہ وہ اپنے اس پورے صحیفے میں جو 3 ابواب پر مشتمل ہے وہ یروشلم کا اور سیون کا بہت ذکر کرتے ہیں، اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ وقت کے گزرنے کے ساتھ جب شمالی سلطنت کو بغیر قوموں نے آگے فتح کر لیا تو کچھ دیر تک یہ سلطنت قائم رہی، لہٰذا یوئیل نبی کے بارے میں ہم بہت کم جانتے ہیں، لیکن ان کی کتاب جو ہے وہ ایک اٹس اے ماسٹر پیس۔ 3 ابواب ہیں، صرف 3 ابواب ہیں، لیکن ان 3 ابواب میں بائبل مقدس میں جو باتیں پیدائش سے لے کر بیان کی گئی ہیں اور مکاشفہ تک وہ سب کا احاطہ ہے اس میں۔ بالکل آپ نے بڑا خوبصورت بیان کیا اس کو، اور یہ یقیناً یہ اس میں خزانہ ہے پورا، اور میں اس کو جب دیکھ رہا تھا تو اس میں خاص طور پہ 4 اہم چیزیں ہیں جس کو آج میں چاہتا ہوں کہ ہم دیکھیں، اور وہ ہے ٹڈیوں کا جو مسلسل غول اور اس کے غولوں کا حملہ جو ہے، اور اس کو ہم دیکھیں گے کہ اس کا لٹرلی معنی کیا ہے اور سمبولک ہے یا یہ واقعی ایسے ہے، اور دوسری بات اسرائیل کی توبہ اور بحالی کا اور کثرت کی پیداوار کا اس میں ذکر ہے کہ خدا دے گا، عطا کرے گا، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ پاک روح کی نعمتوں کا ذکر ہے، ہولی اسپرٹ کا ذکر ہے اس میں کہ خدا اپنا پاک روح نازل کرے گا، اور پھر پاک روح کے ساتھ ساتھ حتمی عدالت کی بات ہے اس میں، جنہوں نے بنی اسرائیل کو اور نئی بنی اسرائیل کو، خدا کے لوگوں کو جو ہے جو کہ مسیحی ہیں ان کو تنگ کیا، ان کے اوپر زمین تنگ کی، تو خدا ان کی مخالفت کرے گا، اور کیسے خدا ان کو اکٹھا کر کے جیسے مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے، اور وہی ساری چیزیں ہمیں یہ دیکھیں کئی 100 سال پہلے اس خدا کے بندہ، خدا کے نبی کے وسیلہ سے نظر آتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے کہ اس پہ ہم جائیں، میں اپنے ناظرین سے کہوں گا کہ آپ ضرور اس پروگرام کو شیئر کیجئے، آپ ہمارے پیج ایمان کے سفر کو، اور ہمارے پیج جو فیس بک پیج ایمان کا سفر ہے، اور پھر یوٹیوب پیج ہے ایمان کا سفر، آپ اس کو لائک کیجئے تاکہ یہ پروگرام آپ کو مسلسل پہنچتے رہیں، اور پھر آپ دوبارہ جب بھی چاہیں آپ ان پروگراموں کو دیکھ بھی سکیں، پچھلے پروگراموں کو بھی دیکھ سکیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے زندگی ٹی وی کا جو ہے آفیشیل پیج ہے اس کو بھی آپ لائک کیجئے، اور زندگی ٹی وی .com یا .net پہ آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ ہمارے پاکستان سے ہمیں شکایات مل رہی ہیں کہ کچھ ہمارے
नाज़रीन जब उस को .net या .com को ज़िंदगी टीवी को खोलते हैं, वो नहीं खुलता, लेकिन हम इसके लिए भी आपको बताएंगे कि आप hoshana.com हमारी एक और साइट है, आप उस पे भी इसको देख सकते हैं। और इसके अलावा आप अगर जब प्रोग्राम लाइव होता है तो आप फेसबुक पे लाइव पे भी इसको आप देख सकते हैं, ईमान का सफ़र पे भी और ज़िंदगी टीवी के भी इस फेसबुक लाइव पेज पे। और आप अगर कोई सवाल है आपका तो आप ज़रूर हमें कीजिएगा। हमारा ख़ास व्हाट्सएप नंबर जो इसके लिए है वो है +585-542-5900। ये इस प्रोग्राम के लिए हमारा ख़ास नंबर है। आप इस पे हमें कॉल भी कर सकते हैं, लिख के भी अपना सवाल हमें भेज सकते हैं। और आपको फिर मैं कहूँगा कि आप ज़रूर इस प्रोग्राम को शेयर कीजिए और हमारे साथ इसमें रहिए। बड़ी खूबसूरत कलाम की सच्चाइयाँ आप तक आज हम पहुँचाएँगे। डॉक्टर अख्तर जिली, बात जी। मैंने अभी की थी, पहली जो टिड्डियों के गौलों के मुसलसल हमले के ताल्लुक से बात है, तो ये डे ऑफ द लॉर्ड यानी कि खुदावंद के दिन की जी। आमद की तरफ हमें लेके जाती है बात कि कैसे जब ये खुदावंद के दिन की आमद की बात है, उससे पहले उस वक्त में भी ये हुआ। ये लिटरली भी इसकी फुलफिलमेंट हुई है, पार्शल फुलफिलमेंट उस वक्त में। जी। लेकिन जैसे कि हम जानते हैं कि बाइबल में बहुत सी प्रोफेसीज़ की डबल फुलफिलमेंट है, और वो डबल फुलफिलमेंट में इसका हमें नज़र आता है कि आखिरी दिनों में भी, जैसे मुकाशवा 9 बाब उसकी 7 से आप 10 आयत तक देखें, तो वहाँ पे भी जब वो 5वां प्याला जो है जो उसके उंडेले जाने की बात है, 5वें नरसिंगे की गालबन बात है, जी। तो वहाँ पे हम देखते हैं कि इसको कैसे यही टिड्डियों का जिक्र है, उसको भी आप ज़रा देखिएगा, पढ़िएगा। आप इसके ताल्लुक से कैसे इसको देखते हैं सारे को? जी, पादरी साहब, आपने बहुत मुफस्सल तरीके से बताया कि ये लफ्ज़ टिड्डियों का गौल यहाँ पर जिसका ज़िक्र है, उसका ताल्लुक मुस्तकबिल से भी है, और योएल नबी जब ये लिख रहा था उस ज़माने का भी इससे ज़िक्र है। लेकिन अगर हम योएल नबी के सहीफ़े को माज़ी के रेफरेंस में जाके देखें, तो जब हज़रत मूसा ने बनी इसराइल को मिस्र से निकालने के लिए फ़िरौन के साथ बातचीत की और फ़िरौन नहीं माना, तो उस कौम के ऊपर, मिस्रियों के ऊपर यके बाद दीगरे आफतें आईं। तो 8वीं आफत जो थी वो टिड्डियों की आफत थी, और वो टिड्डियाँ भी इसी तरह गौल दर गौल आईं, यानी कि एक गौल आया जो उससे बच गया, दूसरा गौल आया जो उससे बच गया, तीसरा, यूं टिड्डियों ने 3-4 गौल आए और वो सारा उनका जितने भी पौधे थे, दरख्त थे, फसलें थी, चट कर गई। और उसके बाद फिर हम देखते हैं कि उसने तौबा की, फ़िरौन ने भी तौबा की एक वक़्त में, और उसके बाद फिर फ़िरौन की भी अदालत हुई। और जब फ़िरौन की अदालत हुई तो फिर खुदा ने उसकी हतमी अदालत भी कर दी, यानी कि उसको गर्काब कर दिया, समुंदर में डुबो दिया, बहर कुलज़म में। अब कहने का मकसद ये है कि ये पूरा वाक़या जो है, अगर हम योएल नबी की किताब को एक रेफरेंस के तौर पे पढ़ें कि फ़िरौन के साथ क्या हुआ, उसकी कौम पर टिड्डियों का गौल आया, उसने तौबा की, उसके बाद उन्हें मौका मिला कि वो तौबा करे, बहाली करे, उनकी निजात, इसराइल को निजात मिली, और कौमों पर हतमी अदालत आई। उस सूरत में मिस्रियों पर हतमी अदालत आई। अब यही चीज़ जो है मुस्तकबिल में जब हम देखते हैं, तो मुकाशफा की किताब में, जो बाइबल मुक़द्दस की आखिरी किताब है, वो सहीफ़ा जिसे मुक़द्दस यूहन्ना ने लिखा, खुदावंद यीशु मसीह के शागिर्द ने, और उसके बारे में लिखा है कि वो खुदावंद यीशु मसीह का मुकाशफा है, यानी कि ये वो इंकिशाफात हैं जो खुदावंद यीशु मसीह ने अपने नबी, अपने शागिर्द के ज़रिए बताए। और वहाँ पर लिखा है कि जब टिड्डियों की आफत आएगी तो उस वक़्त भी इस दुनिया पर इसी तरह से होगी। और ये इब्रानी ज़ुबान में अगर हम इस किताब को पढ़ें, तो मैं अपने सामाईन नाज़रीन को बताना चाहता हूँ कि दिस इज़ पोइट्री। ये बड़ा ख़ूबसूरत कलाम है, और ये शायरी में है, मतलब है ये इसके रदीफ़ काफ़िये हैं, और इसमें जो मीटर है इब्रानी ज़ुबान में, उसका हम अभी ज़िक्र नहीं कर सकते, लेकिन ये बड़ी खूबसूरती से ये बातें बयान की गई हैं कि किस तरह से टिड्डियों के गौल। अब उर्दू ज़ुबान की जो बाइबल है उसमें हमें सिर्फ ये बताया गया है कि टिड्डियों का एक गौल, ये मैं योएल नबी की किताब
اور اس کی چوتھی آیت کیا ذکر کر رہا ہوں کہ جو کچھ ٹڈیوں کے ایک گول سے بچا دوسرا گول نکل گیا، اور جو کچھ دوسرے گول سے بچا تیسرا گول نکل گیا، اور جو کچھ تیسرے گول سے بچا اسے چوتھا گول نکل گیا۔ اب یہاں پہ 4 بار لفظ غول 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 آیا، لیکن عبرانی میں اگر ہم دیکھیں تو یہ ٹڈیوں کی مختلف اقسام ہیں، بلکہ ان کی افزائش کی مختلف سٹیجز ہیں، یعنی کہ جو سب سے پہلے آئیں گی وہ بڑی ٹڈیاں ہوں گی، اور جو کچھ بڑی ٹڈیاں کھا جائیں گی وہ کو تو کھا گئی، جو بچے گا وہ چھوٹی ٹڈیاں آ جائیں گی، جو ان سے نہیں کھایا جائے گا وہ بچے آ جائیں گے، اور آخر میں جو کیٹرپلرز ہوتے ہیں چھوٹے، وہ ٹڈیوں کے بالکل وہ جو سنڈی نما کیڑے ہوتے ہیں وہ کھا جائیں گے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب خداوند کی طرف سے آفت آئے گی تو بچنے کا کچھ نہیں ہے، مطلب کہ مختلف اس کی شکلیں ہوں گی، بالکل مختلف طریقوں سے یہ ہوگا۔ اور یہ بات بھی بڑی ضروری ہے اس کو جاننا کہ یہ ان کے لیے ہے جو خدا سے دوری میں ہیں، بالکل یہ ان قوموں کے لیے ہے جو خدا کے قوم بنی اسرائیل کے لیے اور یہودا کے خلاف اٹھی اور ان سے جنگ کرتی اور ان کے خلاف کھڑی ہوتی رہی ہیں، یہ اور وہ جو خدا کی نفی کرتے رہے، ہمیشہ سے بت پرستی کرتے رہے، ایسی قومیں جو خدا کا کلام سنتی بھی تھی لیکن اس کو اگنور کر دیتی تھی۔ اور یہاں پہ اگر جیسے مزید آپ نے کہا تھا، اس کو میں ختم کر کے ہمارے پاس سوال بھی اس کی طرف چلیں گے، مکاشفہ میں بھی ان ٹڈیوں کا ذکر کیسے ہے، جیسے میں نے ذکر کیا تھا 9واں باب ہے اس کا، اور وہ 5ویں نرسنگے میں، اور وہاں پہ لکھا ہے 7ویں باب سے لے کے 10ویں آیت تک، اور لکھا ہے یہاں پہ کہ ان ٹڈیوں کی صورتیں ان گھوڑوں کی سی تھیں جو لڑائی کے لیے تیار کیے گئے ہوں، اور ان کے سروں پر گویا سونے کے تاج، اور ان کے چہرے آدمیوں کے سے تھے، اور بال عورتوں کے سے تھے، اور دانت ببر کے سے، اور ان کے پاس لوہے کے بختر تھے، اور ان کے پروں کی ایسی آواز تھی جیسے رتھوں اور بہت سے گھوڑوں کی پر چڑھائی کی دوڑتے ہیں، اور ان کی دمیں بچھوؤں کی سی تھی، اور ان میں ڈنگ بھی تھے، اور ان کی دموں میں 5 مہینے تک آدمیوں کو ضرر پہنچانے کی طاقت تھی۔ اور یہ اب اس کو جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ جیسے میں نے کہا تھا کہ ڈبل فلفلمنٹ کی بات ہے، تو ایک اس دور پہ بھی جو وہ ان کے اوپر قومیں چڑھائی کرتی تھی، چیلڈینز جو تھے خاص طور پہ، یہ اس وقت میں پتہ نہیں اردو میں اس کا کیا لفظ ہوگا، کسدی تھے، اور وہ کسدی کی فوجیں جب آئی تھی تو یہ اس وقت کا بھی ذکر ہے، اور یہ اسی طرح انہوں نے ان لوگوں کو جو مارا تھا، کیونکہ بنی اسرائیل بھی خدا سے دور چلے جاتے تھے، اور یہ بنی اسرائیلیوں کے اوپر بھی پھر خدا قوموں کو بھیجتا رہا، اور ان کے اوپر بھی جو بنی اسرائیل میں سے باغی قومیں تھیں وہاں بھی جاتے رہے۔ تو اس لیے اس کے جب ہم مکاشفہ بھی دیکھتے ہیں تو آخری دور میں بھی، لیکن اس سے پہلے آپ ملک مصر میں دیکھیں تو وہاں پہ بھی جب خدا نے جب ملک مصر پہ آفتیں آئی تھیں، جب بنی اسرائیل کو وہاں سے نکالنا تھا، تو اس وقت بھی ٹڈیوں کے اتنے بڑے غول تھے جو کہتے ہیں کہ بلینز اینڈ بلینز میں تھے۔ اور اس کے تعلق سے میں ایک سٹڈی پڑھ رہا تھا کہ اس میں لکھا ہے کہ جتنا ایک ٹڈی کا وزن ہوتا ہے وہ ٹڈی ایک دن میں اتنی ہریاول کھاتی ہے، ایک دن میں۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ بلینز، اگر بلینز اس کے ویٹ ہو، اور ان کا کیا ویٹ ہوگا، اور کتنا وہ جو ہے کھانے کی چیزوں کو اور سبزیوں کو اور پھلوں کو اور سب کو وہ چٹ کر جاتی ہیں، تو وہ کتنے مہینوں تک وہ رہتے ہیں، کئی مہینوں تک پھر ان کی یلغار رہتی ہے، اور وہ کرتے ہیں۔ تو یہ سب کچھ ختم کر کے کچھ بھی نہیں بچتا۔ آگے جا کے ابواب میں لکھا ہوا ہے کہ ان کے جانوروں کے لیے، مویشیوں کے لیے کچھ نہیں بچتا تھا۔ تو یہاں پہ بھی ہمارے پاس ایک سوال بھی ہے، غالباً اسی تعلق سے تھوڑا سا ہے، اور وہ ہے جناب، میں پادری شمعون برکت ہوں، اور ملتان سے ابھی آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں، اور آپ نے یوئیل نبی کے صحیفہ پر گفتگو کر رہے ہیں۔ جناب میرا سوال یہ ہے کہ پہلا باب 5ویں آیت میں ماتم کرنے کا ذکر ہے، یوئیل نبی کس پر ماتم کر رہا ہے؟ تو یہ آپ اس کا جواب دیجئے تھوڑا سا، پھر میں بتاتا ہوں۔ جی بالکل، دیکھیں یہاں پر ہم نے جیسے بتایا تھا، پہلی تو بات یہ ہے کہ یوئیل نبی کا صحیفہ جو ہے اس میں ماضی، حال اور مستقبل تینوں زمانے کور کیے گئے ہیں۔ بات ریفرنس سے شروع ہوئی ہے، ٹڈیوں کے ریفرنس سے ہم نے اس میں ذکر کیا ہے ماضی کا، فرعون کا۔ اب 5ویں آیت سے اگر ہم دیکھیں تو وہاں پہ لکھا ہے، اے مت والو جاگو اور ماتم کرو، اے میں نوشی کرنے والو میں نوشی کے لیے چلاؤ، کیونکہ تم سے میں چھن گئی، وغیرہ وغیرہ۔ اچھا، ماتم کس بات کا کیا جا رہا ہے؟ اب 6ٹھی آیت میں اس بات کا جواب ہے، اس لیے
کیونکہ خدا کہتا ہے کیونکہ میرے ملک پر ایک قوم چڑھ آئی ہے، یعنی کہ وہ ملک جو خدا جس کو میرا ملک کہتا ہے۔ اور پھر آگے 7ویں آیت میں لکھا ہے انہوں نے میرے پاکستان کو اجاڑا ہے، اور اسی آیت میں لکھا ہے اور میرے انجیر کے درختوں کو توڑ ڈالا ہے، انہوں نے ان کو بالکل چھیل چھال کر پھینک دیا ہے، ان کی ڈالیاں سفید نکل آئی ہیں۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو چیزیں خدا نے اپنے لوگوں کو دی تھی، جو چیز خدا کی ملکیت تھی، وہ ملک جسے خدا کہہ رہا ہے میرا ملک ہے، جسے خدا کہہ رہا ہے میرا پاکستان ہے، جسے خدا کہہ رہا ہے میرے انجیر ہے، ان کے اوپر ایک اور قوم چڑھ آئی ہے۔ اور وہ اس لیے چڑھ آئی ہے کیونکہ بنی اسرائیل جو ہے وہ خدا سے دور ہے۔ آگے چل کے ہم اسی دیکھتے ہیں 3 باب میں خدا جب ان قوموں کو بدلہ دیتا ہے تو وہاں پہ لکھا ہے چونکہ تم نے میرا سونا چاندی لے لیا ہے اور میری لطیف اور نفیس چیزیں اپنے مندروں میں لے گئے ہو۔ یہاں پر ہوتا یہ ہے کہ بنی اسرائیل، یہودا کی سلطنت اور اسرائیل کی سلطنت جو خدا کے لوگ تھے، جن کو ایک ملک دیا گیا تھا، ان کی اپنی بدکاری کی وجہ سے لوگ جب وہاں پہ آتے ہیں اور ان کو فتح کرتے ہیں تو خدا کو غیرت آتی ہے، اور خدا کہتا ہے کہ دیکھو تمہاری وجہ سے میرے ملک میں، میرے پاکستانوں میں، میرے انجیروں میں، میرے سونا چاندی کو مندروں میں لے جایا جا رہا ہے۔ تمہیں کچھ غیرت ہے کہ نہیں؟ تمہیں اپنے ایمان کا کچھ پاس ہے کہ نہیں؟ اس لیے ماتم کرو۔ جی پارس۔ آمین آمین۔ اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑی اچھی تشریح بھی آپ نے دی ہے، اور یہ یقیناً جب خدا کے لوگ خدا سے دوری میں جاتے ہیں تو پھر خدا بھی سچویشنز کو الاؤ کرتا ہے، جو آگے جا کے بھی ہم دیکھیں گے ان ساری باتوں کو۔ اور اس میں ہم خاص طور پہ دیکھتے ہیں کہ تباہی جو ہے ملک اسرائیل پہ، تباہی جو 5ویں آیت کا جس میں ذکر ہے، اور یہ آج جب ہم اس کو دیکھتے ہیں تو یہی تباہی پوری دنیا پہ، اسرائیل پہ بھی ہے، پھر اس کے بعد مصر پہ بھی آئی ہے، اور خدا بار بار تنبیہ کرتا ہے اپنے لوگوں کو۔ اور جب میں اس کو دیکھتا ہوں کہ اینڈ ٹائمز کی طرف اگر ہم آگے اس کو تھوڑا سا لے کے جائیں تو اس میں ہمیں خدا کے دن کی، اس روز کی، جس کو خداوند کا روز کہا گیا ہے، عدالت کا روز کہا گیا ہے، ججمنٹ ڈے کہا گیا ہے، اینڈ ٹائم ڈے آف دا لارڈ انگلش میں اس کو کہا گیا ہے۔ تو 15ویں آیت میں لکھا ہے اس روز پر افسوس، جی، کیونکہ خداوند کا روز نزدیک ہے، وہ قادر مطلق کی طرف سے بڑی ہلاکت کی مانند آئے گا۔ اور اس کو اگر آپ 19ویں اور 20ویں آیت بھی آپ پڑھ دیجئے اس کو، اس میں اے خداوند میں تیرے حضور فریاد کرتا ہوں کیونکہ آگ کے بیابان کی چراگاہوں کو جلا دیا اور شعلے نے میدان کے سب درختوں کو بسم کر دیا۔ جنگلی جانور بھی تیری طرف تکتے ہیں کیونکہ پانی کی ندیاں سوکھ گئیں اور آگ بیابان کی چراگاہوں کو کھا گئی۔ تو پادری صاحب یہ جو خداوند کا روز یہاں پر جس کا یہ جو اصطلاح ہے خداوند کا روز، یوئیل نبی میں 6 بار استعمال کی گئی ہے۔ تو اٹس ون آف دا مین تھیمز، ایک بنیادی مضمون ہے خداوند کا روز، کہ جب خداوند کا روز آئے گا وہ بڑی ہلاکت کی طرح آئے گا، اس کی مانند آئے گا۔ اور اب فرعون کی بات میں دوبارہ کرنے لگا ہوں، جب اس کو خداوند کا روز نظر آیا تو اس کی غرقابی تھی۔ خداوند کا روز جب آتا ہے تو گاڈ ول ڈو واٹ از نیسسری۔ پھر آگے لکھا ہے کہ خداوند کا روز جب آئے گا تو اندھیرا اور تاریکی اور سیاہ اور ظلمات کا زور۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پہ خداوند کا روز کہہ کر ہمیں ایک بات سمجھائی گئی ہے، ایک بات کی طرف ہماری توجہ مبذول کی گئی ہے کہ ڈیلنگ ود گاڈ ڈونٹ ٹیک اٹ لائٹلی۔ When God speaks, when God comes, when God does something, it can be terrible, it can be very very strong۔ بالکل، اور یہ تو خدا نے دکھایا ہے بہت سی دفعہ، بنی اسرائیل کو بھی دکھایا اور پھر بہت سی دفعہ مصریوں کو دکھایا، اور پھر اینڈ ٹائم میں خاص طور پہ آخری دنوں میں اس کے تعلق سے لکھا گیا ہے۔ اور یہی تو یہاں پہ 19 اور 20ویں آیت جو میں نے آپ کو پڑھوائی تھی، وہ یہی آیت تو یہ کہہ رہی ہے کہ آگ نے بیابان کی چراگاہوں کو جلا دیا، یعنی کہ کچھ بھی نہیں رہے گا۔ شعلہ نے میدان کے سب درختوں کو بھسم کر دیا، اور جنگلی جانور بھی تیری طرف تکتے ہیں کیونکہ پانی کی ندیاں
जो हैं वो सूख गई हैं और आग बियाबान की चरागाहों को खा गई है। तो देयर इज़ नथिंग, कुछ भी नहीं है। और इसलिए मैं समझता हूँ कि आज खुदा का कलाम, मैं ख़ास तौर पे अपने नाज़रीन से कहूँगा कि जब हम ये कलाम की बातों को बयान करते हैं तो इसको ज़रूर आप इस नज़र से देखें कि खुदा हमसे क्या बात कर रहा है, आज खुदा हमसे क्या तवक्को कर रहा है और आज दुनिया से खुदा की क्या तवक्को है, क्योंकि दुनिया भी इस वक्त बेराह रवी में है, खुदा से दूरी में है और बहुत सी कौमें जो हैं वो कलाम को नहीं मान रही और बहुत सी कौमें इस कलाम के ख़िलाफ़ खड़ी हुई हैं, जैसे उस वक्त कौमें बनी इसराइल के ख़िलाफ़ या खुदा के ख़िलाफ़ खड़ी हो जाती थी। आज अगर ऐसे को लोग हैं तो उनके लिए भी खुदा का ये कलाम है। और रोज़े हशर जो है, जो डे ऑफ द लॉर्ड जब आएगा तो खुदा इन सब कौमों को हम आगे जाके ये बयान करेंगे, आगे हमारे साथ रहिएगा, बयान करेंगे कि कैसे खुदा उन सब कौमों को कैसे वो लाएगा, इकट्ठा करेगा और कैसे वो यूसुफ की वादी में उनको फना करेगा। लेकिन इससे पहले उधर हम जाएं, हमारे पास एक सवाल है। जनाब, मेरा सवाल अख्तर अंजली से है और मेरा नाम इवेंजलिस्ट पतरस है और मैंने पूछना चाहता हूं कि योएल नबी के सिफा में टिड्डी को इतनी अहमियत क्यों दी गई है? जी देखिए, यहाँ पर खुदा की तरफ से इस्तारे इस्तेमाल होते हैं और यहाँ पर चूँकि टिड्डियों को पुराने यादनामे में जैसे मैंने बताया था कि एक आफत के तौर पर भेजा गया था, और यहाँ पर फिर भी हमें दिखाया जा रहा है कि जब आखिरी ज़माने में आफात आएंगी तो उनमें ये एक इस्तारा है कि खुदा किस तरीके से दुनिया को सज़ा देगा, तबाह करेगा। जैसे आपने भी फरमाया कि ये टिड्डियाँ सब कुछ चट कर जाएंगी, यहाँ तक कि जंगल भी बियाबान बन जाएंगे। बिल्कुल, आपने बड़ा दुरुस्त कहा कि इसको बाज़ दफ़ा इस्तिलाह के तौर पे भी यूज़ किया जाता है, एज सिंबॉलिक भी यूज़ किया जाता है, लेकिन बाज़ दफ़ा इसका लिटररी भी ये चीज़ें हुई हैं, जैसे तारीखी तौर पे जब भी हुई। इन्हीं जोएल नबी के जब ये सहीफ़ा लिखा गया उस पर बाद में ये हुई हैं बातें, और फिर ये जो ख़ास तौर पे मुल्क मिस्र के जब हम उसमें देखते हैं और आइंदा भी जो लिख दिया गया है वो भी हमारा कलाम हमें बताता है कि वो ज़रूर होगा। ये सब कुछ आगे इसमें पढ़ते हुए खुदा बार बार तब्बी कर रहा है और खुदा कह रहा है इसको, ख़ास तौर पे जो मैं बात अभी कर रहा था अपने नाज़रीन से भी, और इसके दूसरे बाब में हम देखते हैं लिखा हुआ है, मुल्क के तमाम बाशिंदों थरथराओ, मुल्क के तमाम बाशिंदे थरथराएँ क्योंकि खुदावंद का रोज़ चला आता है, बल्कि आ पहुँचा और अंधेरे और तारीकी का रोज़, रबर स्याह और जुल्मात का रोज़। और उसके 10वीं आयत आगे कहते हैं, उनके सामने ज़मीन और आसमान कांपते और थरथराते हैं और सूरज और चाँद तारीक और सितारे बेनूर हो जाते हैं। और 11वीं आयत कहती है, और खुदावंद अपने लश्कर के सामने ललकारता है क्योंकि उसका लश्कर बेशुमार है और उसके हुक्म को अंजाम देने वाले ज़बरदस्त हैं, क्योंकि खुदावंद का रोज़ अज़ीम नहायत खौफनाक है, कौन उसकी बर्दाश्त कर सकता है। अब ये बड़ी वार्निंग है, ये खुदा बहुत बड़ी वार्निंग दे रहा है कि उस वक्त कोई इसको साइंस को जो मर्ज़ी बना ले, जितने मर्ज़ी वो अपने लिए वो घरौंदे ऐसे बना लें या कोई मेटल की चीज़ें बना लें या जो मर्ज़ी कर लें, कोई बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। लिखा है कि वो पिघल जाएगा, ये मुकाशमा में भी सारी चीज़ें पिघल जाएंगी और ख़त्म हो जाएंगी, ख़ात्मा। और खुदा जो है वो जब उसका रोज़ इंतकाम, लेकिन रोज़ इंतकाम उनके लिए है, मैं फिर से कहूँगा, जो खुदा से दूरी में हैं, जो खुदा के साथ चलने वाले लोग हैं, उनके लिए तो ये एक बड़ा खुशी का दिन होगा, ये बड़ा शादमानी का दिन होगा, क्योंकि वो उस जगह तक पहुंच रहे हैं जिनका कलाम उन्हें बताता है कि वो एक खूबसूरत जगह खुदावंद ने उनके लिए तैयार की है। खुदावंद ने उनके लिए, हमारे यीशु मसीह के वसीला से, हम इस पर भी आगे जाके बात करेंगे कि यीशु मसीह के वसीला से खुदावंद हमारे खुदा के हजूर में ईमानदारों के लिए एक बड़ी जगह तैयार की गई है, खूबसूरत
खूबसूरत जगह तैयार की गई है। इसलिए इससे मैं ख़ास तौर से फिर से अपने नाज़रीन से कहूँगा कि आप जो खुदा के साथ चलने वाले लोग हैं, आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये तो उनके लिए है जो खुदा से दूरी में लोग हैं, जो गुनाह में चलने वाले लोग हैं, जो तारीकी में चलने वाले लोग हैं, जो बुत परस्ती करने वाले लोग हैं, या खुदा को के लोगों को सताने वाले लोग हैं, खुदा की कौम को, जैसे बनी इसराइल उस वक्त और आज भी है, जिसके ऊपर घेरा तंग कर दिया जाता है, और मसीह कलीसिया के ऊपर ख़ास तौर पे घेरा तंग किया जा रहा है, जिसको नई जो बनी इसराइल कौम कहा जाता है, नए यरूशलेम का जिक्र है, नई बनी इसराइल कौम का जिक्र है, जो यीशु के लहू से खरीदे गए लोग हैं, जो उनको सताते हैं। हम देखते हैं कि पूरी दुनिया में आजकल परसिक्यूशन है, बहुत से ममालिक में परसिक्यूशन है, पाकिस्तान में बड़ी परसिक्यूशन है। तो ये एक उनके लिए भी, मैं इस बात को ख़ास तौर पे कहना चाहता हूँ, हमारे पाकिस्तान से बहुत से हमारे भाई सुनते हैं, उनके लिए भी मैं समझता हूँ कि इस बात को जानना बड़ा ज़रूरी है। खुदा का कलाम यहाँ क्या कह रहा है, अभी हमने पढ़ा कि उस खुदावंद के रोज़े अज़ीम निहायत खौफनाक है, कौन उसकी बर्दाश्त कर सकेगा। उस दिन कोई उसकी बर्दाश्त नहीं कर सकेगा, कोई बचाने नहीं और आएगा। सिर्फ एक है जिस पे ईमान लाने से हम बच सकते हैं, आप बच सकते हैं। आप चाहे किसी भी रंग, कौम और नस्ल से, आप बच सकते हैं आज, अगर आप उस पे ईमान लाएंगे और उसके साथ साथ चलेंगे। डॉक्टर अंजीरी, आप मज़ीद आगे हम चलते हुए, क्योंकि हमने इस सब्जेक्ट में आगे बढ़ना है, अब इसमें हमें एक नज़र आती है बात जो ख़ास यहूदा को तौबा की इलाही अपील भी है यहाँ पे, और मौका भी दिया गया है। ये जो हम इसको देखेंगे, दूसरा बाब 12 से 14 आयत, आप इसको पढ़ भी दीजिए और इसको फिर आप बयान कीजिएगा। दूसरे बाब के बारे में जो अभी आपने मौजू उठाया है कि यहाँ पर तौबा का जिक्र किया गया है, हम तौबा की बात करते हैं, लेकिन तौबा से पहले हम उन 5 सिफात का जिक्र करना चाहते हैं जो खुदा ताला की ज़ात अक़दस में है। वो 5 सिफात जो हमारी तौबा करने का बायस बनती हैं। देखिए, अगर इंसान तौबा करे और उसके ऊपर रहम करने वाला कोई नहीं है, तो उसके तौबा करने का फ़ायदा कोई नहीं है। लेकिन यहाँ पर योएल नबी की किताब में हमें बताया गया है, दूसरा बाब उसकी 13वीं आयत में, कि जब हम तौबा करते हैं तो हम एक ऐसे खुदा के सामने तौबा करते हैं जिसकी 5 सिफात यहाँ पर दूसरे बाब की 13वीं आयत में लिखी गई हैं। और वो लिखा गया है क्योंकि वो रहीम, मेहरबान, कहर करने में धीमा, शफ़क़त में गनी और अज़ाब नाज़िल करने से बाज रहने वाला खुदा है। अब जो लोग खुदावंद की मुखालफत करते हैं, जो उसके हुक्मों पर नहीं अमल करते, जो उसके लोगों को तंग करते हैं, जिनके बारे में लिखा है कि तुमने आकर मेरी सल्तनत पर, मेरे मुल्क में कब्ज़ा कर लिया, मेरे इंजीरों को, अच्छा, उन लोगों के लिए भी ये तौबा का पैगाम है। और इसलिए तौबा का पैगाम है क्योंकि वो खुदा अपनी ज़ात अक़दस के बारे में बताता है कि मैं वो खुदा हूँ जो दरअसल रहीम हूँ, मेहरबान हूँ, कहर करने में धीमा हूँ, शफ़क़त में गनी हूँ और अज़ाब नाज़िल करने से बाज रहता हूँ, इसलिए तौबा करो। और फिर आगे हमारे पास एक सवाल भी है और उसका जवाब भी इन्हीं आयात में है। यहाँ पे लिखा है, जनाब मेरा ये सवाल है कि आप अपने प्रोग्राम की तवज्जो से हमारे पाकिस्तानी मुस्लिम बहन भाइयों को ये पैगाम दे सकते हैं कि आखिरी अयाम में क्या होगा, अपने आप को मसीह की आमद के लिए कैसे तैयार करते हैं। तो देखें मेरे भाई, आपने या बहन जो भी आप हैं, मेरा आपने नाम नहीं लिखा, लेकिन जो भी आप हैं, जो ये कलाम जो है बाइबल मुकद्दस इज़ अ यूनिवर्सल मैसेज, तमाम दुनिया के लिए है। और अभी जो मैं आयत पढ़ने लगा हूँ, गो कि ये उस वक्त एक ख़ास कौम को कही जा रही थी, लेकिन इसको खुदा तमाम दुनिया को यही चाहता है। और यहाँ पे खुदा अब एक रास्ता, जो आप कहते हैं मेरी मसीह अपनी कौम से भी और मेरी गैर कौमों से भी और अपने पाकिस्तानी मुस्लिम बहन भाइयों से भी ये पैगाम होगा। और ये है दूसरा बाब और उसकी 12वीं आयत में लिखा है, लेकिन खुदावन फरमाता है, अपने पूरे दिल से रोज़ा रखकर और गिरयाजारी वो मातम करते हुए मेरी तरफ रजू लाओ। रजू लाना यानी कि अजाब से बच जाने की बात है।
आखिरत के उस बड़े अजाब से बचने की यहाँ पे खुदा खुद एक जो है उनको राह दे रहा है, बता रहा है कि पूरे दिल से रोज़ा रख के, नॉट फॉर फीस्टिंग, ज़ियाफ़तों के लिए नहीं, फास्टिंग, रोज़ा जो असल रोज़ा है वो रख के, और लिखा है उसमें क्या कैसे करना है, अपने कपड़ों को नहीं बल्कि अपने दिलों को चाक करके खुदावंद, ये 13वीं आयत है, अपने खुदा की तरफ मुतवज्जा हो, क्योंकि वो रहीम, वो मेहरबान, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है, अजाब नाज़िल करने से बाज रहता है। ये खुदा का कलाम है। वो अजाब नाज़िल करने से बाज रहता है, वो बार बार मौका देता है, वो बार बार कहता है कि मेरे पास चले आओ। और यीशु मसीह ने तो खुद कहा था कि मेरे पास चले आओ क्योंकि मैंने तुम्हारा फिदिया दिया है। यीशु मसीह ने कहा था कि मेरे वसीला के बगैर कोई बाप के पास नहीं जा सकता। यीशु मसीह के पास आ जाएं, उसके फजल में उससे वो बरकत हासिल कर लें जो खुदावंद जिसका वादा कर रहा है कि वो हम इसको मज़ीद भी आगे बयान करेंगे। और यहाँ पे लिखा हुआ है 15 से 17 आयत में देखें कि रोज़े का दिन मुकर्रर करो। आप इसको ज़रा पढ़ दीजिए जी। बल्कि यहाँ पे भाई साहब लिखा हुआ है, और रोज़े के लिए एक दिन मुकद्दस करो, मेक इट सेक्रेड, मेक इट होली। और रोज़े के लिए एक दिन मुकद्दस करो, मुकद्दस महफिल फ्राहम करो, तुम लोगों को जमा करो, जमायत को मुकद्दस करो, बुज़ुर्गों को इकट्ठा करो, बच्चों और शीरखारों को भी फ्राहम करो। दुल्हा अपनी कोठड़ी से और दुल्हन अपने खलवत खाने से निकल आए। काहिन यानी खुदा के खादम ड्योड़ी और कुर्बान गाह के दरमियान गिरयाजारी करें और कहें, और फिर आगे एक दुआ लिखी गई है कि ये दुआ मांगे और कहें, आए खुदावंद अपने दिलों पर रहम कर, अपने लोगों पर रहम कर और अपनी मिरास की तौहीन ना होने दे। ऐसा ना हो कि दूसरी कौमें उन पर हुकूमत करें, वो उम्मतों के दरमियान क्यों कहें कि उनका खुदा कहाँ है। आमीन, आमीन। और इसमें देखें ख़ास तौर पे ये पैगाम जो है, जब हम यहाँ पे देख रहे हैं कि वो सब कुछ हरियावल चली गई, टिड्डियों ने आके खा लिया, चट कर लिया, कुछ नहीं रहा, तो अब आप मुल्क पाकिस्तान में आज देखें जी, दुनिया लोग चला रहे हैं, रो रहे हैं। मेरी रोज़ बात होती है पाकिस्तान में, और मैं बात आज भी मेरी कई दफ़ा बात हुई पाकिस्तान में। वो लोगों को मुश्किलें में हैं लोग, जो महंगाई वहाँ पे है, जो रिश्वत सतानी वहाँ पे है, जो जुल्म वहाँ पे है, बर्बरियत वहाँ पे हो रही है, बहुत से और ऐसे ऐसे काम हैं जो खुदा नहीं चाहता कि वह हों, लेकिन जब वो हो रहे हैं तो फिर मुल्क पे इसी तरह अजाब आते हैं, इसी तरह मुश्किलें आती हैं, इसी तरह परेशानी आती है। लेकिन खुदा यहाँ हल दे रहा है। खुदा यहाँ बड़े वाज़ेह तौर पे कह रहा है, जैसे आपने बड़ा खूबसूरत पैगाम पढ़ा है और आपने इसको बयान भी किया है कि रोज़े का दिन मुकद्दस करो, मुकर्रर करो, और यहाँ पे वहाँ पे क्लियर लिख दिया है कि हर कोई रोज़ा रखे। मतलब जो भी है, इवन दूल्हा भी अपने लिखा खिलवत खाने से बाहर निकल आए, दुल्हन भी जो है, बच्चे भी, छोटे भी, बड़े भी। और नैनवा का जिक्र आप देखें, नैनवा में जब वो खुदा ने कहा था, पैगाम भेजा था कि मैं तबाह कर दूंगा, तो लिखा है बादशाह से लेके हर एक शख्स तक, यहाँ तक कि जानवरों तक का रोज़ा रखाया गया, जानवरों तक का रोज़ा का उन्होंने टाट उड़ा। और लिखा है कि उन्होंने अपने दिलों की सख्तियों को दूर किया, और खुदा ने क्या किया था, अपना फैसला बदल दिया था। खुदा पाकिस्तान की सिचुएशन को भी बदल सकता है। खुदा दुनिया के हर इलाके की सिचुएशन को बदलने की ताकत रखता है, कुदरत रखता है। लेकिन क्या लोग बदलने के लिए तैयार हैं? क्या वो अपनी सोच बदलने के लिए तैयार हैं? क्या वो अपने अमाल को जो है वो बदलने के लिए तैयार हैं? आप यकीनन देखेंगे कि अगर लोग बदल जाएंगे, लोग अपना रवैया बदलेंगे, तो खुदा जो है उनकी हालत को भी बदल देगा। आगे बढ़ते हुए हम देखते हैं कि खुदा जो है, जैसे अभी हम बात कर रहे थे, एक इसमें मज़ीद बड़ा खूबसूरत पॉइंट है, खुदा की इलाही रिहाई का वादा है इसमें। यही बात जो हम कर रहे हैं। और यहाँ पे अगर आप देखें जो दूसरा बाप और उसकी 18-19 आयत, और उसके बाद फिर 21 से 27 आयत देखें, तो वहाँ पे खुदा कह रहे हैं कि मैं ज़मीन
کی جو اس کی فرٹیلیٹی ہے، اس کی جو اس میں غذا کو پیدا کرنے کی جو ایک قدرت خدا نے رکھی ہے، اس کو میں بحال کر دوں گا، بڑھا دوں گا، اور ہر طرح کی جو وہ جو ہے نا کھیت میں کھیتی جو ہے اناج کا وافر مقدار میں، وہ لکھا ہے کہ وہ زمین دے گی، اور ابنڈنٹ گرین کی بات ہے وہاں پہ، اور لکھا ہے 26ویں آیت وہ خاص طور پہ کہتی ہے، اور تم خوب کھاؤ گے جی اور سیر ہوگے، اور خداوند اپنے خدا کے نام کی جس نے تم سے عجیب سلوک کیا ستائش کرو گے۔ بھلے دیکھیں کیا خدا کی رحمت ہے کہ خدا پرومس کر رہا ہے، آپ اس کے اوپر ضرور بیان جی کیجیے۔ جی پادری صاحب، یہاں پہ اب جو ہم نے پہلے آیات پڑھی، پہلا باب اور دوسرا باب اور دوسرے باب کی 17ویں 18ویں آیت تک 17ویں آیت تک ہم نے پڑھا کہ کس طریقے سے نبی کہہ رہا ہے کہ ہم روزہ رکھیں اور خدا سے دعا کریں، اور پھر 18ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ نقشہ یکسر بدل جاتا ہے۔ 18ویں آیت کے بعد وہ پہلے ٹڈیوں کا ذکر ہے، ہر طرح کی تباہی بدحالی کا ذکر ہے، جانور کرا رہے ہیں، خوراک ختم ہو گئی ہے، کولو رکے ہوئے ہیں، لیکن 18ویں آیت کے بعد لکھا ہے خدا زمین کی زرخیزی بحال کرتا ہے، تب خداوند کو اپنے ملک کے لیے غیرت آئی اور اس نے اپنے لوگوں پر رحم کیا۔ اب جب اس نے رحم کیا تو وہ نقشہ جو بدلا ہوا نقشہ ہے وہ ہمارے سامنے پیش کیا جا رہا ہے، جیسے ابھی آپ فرما رہے تھے کہ یہاں پر لکھا ہے کیونکہ اب بیابانوں کی چراگاہیں سبز ہو گئی ہیں، درخت اپنا پھل لانا شروع کر گیا ہے، انجیل اور تاک اپنی پوری پیداوار دے رہے ہیں، پس آئے بنی سیون خوش ہو۔ اور یہ شادمانی کا سارا سلسلہ جو ہے یہ اس طرح سے ہے گویا کہ دس از اے ڈایامیٹریکل اپوزٹ آف واٹ واز ہیپننگ ٹو دی لوکسٹ۔ خدا کی طرف رجوع لے آتا ہے، جی جب یہ قومیں خدا کی طرف رجوع لے آئیں گی تو پھر یہ سب کچھ جو ہے یہ اس وقت بھی ہوا، اور یہ جیسے ہم بات کرتے ہیں کہ یہ آج کے زمانے کے لیے بھی ہے، یہ پہلے زمانے گزشتہ زمانے کے لیے بھی تھا، یہ حال میں بھی ہے، یہ آئندہ زمانے کے لیے، کوئی انسان کی نیچر وہی ہے۔ انسان شروع سے گناہ کرتا آیا، خدا کے مخالف چلتا رہا، آج بھی گناہ میں ہے، خدا کے مخالف چل رہا ہے، آئندہ بھی ابلیس نے ایسے ایسے حربے جو ہے وہ ایجاد کر لیے ہوئے ہیں کہ وہ انسان کو خدا سے دور لیتا جا رہا ہے۔ اس لیے یہ آئندہ دنوں کے لیے بھی یہی کلام ہے، لیکن خدا اپنا ایک حل بھی دے رہا ہے، اور اس میں خاص طور پہ خدا کا ایک بڑا خوبصورت وعدہ ہمیں آگے جا کے نظر آتا ہے، اور وہ ہے جس کی پھر وہ ڈبل فلفلمنٹ آف پروفیسی کی ہے۔ ایک ہمیں اس کی فلفلمنٹ پینٹیکوسٹ کے دن نظر آئی، اور اس وقت ہمیں اس کی پارشل فلفلمنٹ نظر آئی، لیکن اس کی جو جو ہے کمپلیٹ فلفلمنٹ وہ ہمیں نظر آئے گی ملینیم کنگڈم میں۔ اور یہاں پہ لکھا ہوا ہے 28ویں آیت میں اور 29ویں آیت میں دوسرے باب کی لکھا ہے، اس کے بعد میں ہر فرد بشر پر اپنی روح نازل کروں گا، اور تمہارے بیٹے بیٹیاں نبوت کریں گے، اور تمہارے بوڑھے خواب اور جوان رویا دیکھیں گے، بلکہ میں ان ایام میں غلاموں اور لونڈیوں پر بھی اپنی روح نازل کروں گا۔ اور یہ بڑی خدا کی خاص میں سمجھتا ہوں کہ وہ ڈیوائن کہنا چاہیے کہ وہ خدا کی رحمت کی بات ہے یہاں پہ، اور یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ خدا پرومس کر رہا ہے کہ وہ جو ہے اب کیسے برکت دے گا کہ وہ ہر فرد بشر پہ اپنے اسپرٹ کو، جیسے ہم دیکھتے ہیں نا انجیل مقدس میں اعمال کی کتاب میں جو ہے نئے عہد نامے میں وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ پینٹیکوسٹ کے دن کیسے اس کا روح لوگوں پہ نازل ہوا، اور لکھا ہے کہ وہ لوگ غیر زبانیں بولنے لگے، اور خدا غیر زبانوں میں اپنے پاک روح کی جو زبانیں دیتا ہے اس میں وہ بات کرنے لگے، ایک روح کا نزول اس میں نظر آتا ہے۔ اور یہی وہ بات ہے جو میں سمجھتا ہوں بڑی ضروری ہے، اور یہ وہ سائن جو ہیں، میں آپ اس کو تھوڑا سا بیان کیجئے پھر میں آگے چلوں۔ جی بالکل، آپ کی بات کو میں آگے بڑھاتا ہوں۔ یہ جو آپ ریفرنس دے رہے ہیں یہ اعمال 2 باب کی 39ویں آیت میں ہے، جب پینٹیکوسٹ کے بعد لکھا ہے کہ اور جیسا کہ نبی نے فرمایا ہے کہ ہر فرد بشر پر میں اپنی روح نازل کروں گا، تمہارے بیٹے بیٹیاں نبوت کریں گے، تو یہ بات وہاں پر موجود ہے، اور یہ فلفلمنٹ ہے یوئیل نبی کی۔ جس بات کی طرف میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے، پہلے
جب ہم 18ویں آیت سے آگے دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ زمین زرخیز ہو گئی ہے اور زمین اپنا پھل دے رہی ہے اور پودے بڑھ رہے ہیں، ساری برکات جو فطرت کی ہیں وہ واپس آ گئی ہیں، فطرت بھرپور طریقے سے اپنا پھل دے رہی ہے۔ اور اس کے بعد پھر ہمیں یہ بتایا گیا کہ خداوند کے لوگ بھی اپنا پھل دیں گے، اور خداوند کے لوگوں کا پھل جو ہے وہ روحانی نعمتیں ہیں، یعنی کہ بالکل ویسے جیسے انجیر اپنا پھل دے رہا ہے، سیب کا درخت، انار کا درخت یہ اپنے پھل دے رہے ہیں، اسی طرح سے خدا کے لوگ جو ہیں وہ بھی پاک روح سے شرابور ہو کر، پاک روح سے معمور ہو کر اپنا پھل دیں گے۔ اور اس طرح سے پھر بڑا واضح طور پر لکھا ہے کہ ہر فرد بشر پر میں اپنی روح نازل کروں گا، تمہارے بیٹے بیٹیاں نبوت کریں گے، بوڑھے خواب دیکھیں گے، جوان رویا دیکھیں گے، وغیرہ وغیرہ۔ یعنی کہ اٹس ناٹ اونلی دا لینڈ، بات صرف زمین کی نہیں ہے، بات زمین بھی اپنی طرف سے پوری پیداوار دے رہی ہے، فراوانی دے رہی ہے، لیکن لوگ بھی۔ آمین آمین۔ اور بڑی خوبصورت آپ نے یہ بیان کیا، ہم اس پہ دوبارہ چلتے ہیں۔ یہ ایک سوال ہے ہمارے پاس، تھوڑا سوال لمبا ہے۔ جناب، میرا نام احسان ملک ہے اور میں پنجاب یونیورسٹی میں تاریخ کا طالب علم ہوں۔ میرا سوال آپ کے پروگرام کے عنوان سے بڑا ہٹ کر ہے۔ سوال یہ ہے کہ جناب مسیح کی مصلوبیت کے حوالے سے تاریخ کے بہت سارے حوالہ جات اور رومی اور یہودی مورخین نے ان کی مصلوبیت کا تذکرہ کیا ہے، لیکن مشکل یہ ہے کہ آپ لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ دوبارہ زندہ ہو گئے، اور ان کے زندہ ہونے کا ثبوت سوائے انجیل شریف کے تاریخ کی دوسری کتابوں میں کیوں نہیں ملتا؟ کیا آپ ان کے جی اٹھنے کا انجیل شریف سے ہٹ کر کوئی ثبوت دے سکتے ہیں؟ یہ سوال میرا آپ دونوں سے ہے، تو میں آپ کو بھی موقع دوں گا۔ میرے بھائی، آپ کے لیے احسان ملک صاحب، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں، یہ جو کلام کی بات جب ہم کر رہے ہیں نا، تو آپ کا کلام بھی یہی کہتا ہے۔ کلام جو آپ کا ہے، قرآن کہتا ہے، آپ کے پروفٹ کہتے ہیں کہ اناجیل کو جو ہے ماننا آپ پہ فرض ہے۔ تو جب اناجیل جو خدا کا کلام ہے، جو سب سے بڑھ کر ہے، وہی یہ کہتا ہے کہ وہ جی اٹھے، تو اس کے بعد اور دوسری باتوں کی تو ضرورت رہ ہی نہیں جاتی، کیونکہ دنیا میں تو آپ کو پتہ ہے کہ جیسے میں پہلے بھی کہہ رہا تھا کہ ابلیس اور شیطان تو ہر نیگیٹو بات کی طرف لے کے جاتا ہے، غلط راہ کی طرف لے کے جاتا ہے، اور وہ اس طرف جانے ہی نہیں دیتا انسان کو اور سوچ کو۔ اور آپ کا ہی کلام کہتا ہے کہ وہ زندہ اٹھائے گئے تھے۔ لیکن آپ اگر جھوٹی تاریخ کو بھی دیکھیں، اگر آپ ہسٹری کو دیکھیں، تو یہودی تاریخ بھی یہ کہتی ہے، اور یہودی جو اس وقت کا تاریخ دان جوسفس ہے، یوسفس اس کا نام ہے، وہ آپ اس کی کتاب لے کے پڑھ رہے ہیں، آپ اویلیبل ہے، وہ کرسچن نہیں تھا، اینڈ تک وہ یہودی رہا۔ وہ یہ کہتا ہے کہ ایک شخص مسیح ہونے کا جس نے دعویٰ کیا، ہم نے اسے مصلوب کر دیا، یہودیوں نے اسے مصلوب کر دیا، اور اس کو جو ہے وہ دفنا دیا گیا۔ اور پھر جو آگے آپ کا کلام کہتا ہے کہ وہ زندہ اٹھا لیے گئے۔ تو جب وہ یہودی تاریخ کہتی ہے کہ وہ ان کو جو ہے شہید کر دیا گیا، مار دیا گیا، صلیب پہ چڑھا دیا گیا، تو پھر زندہ تو وہ ہوئے، تو تبھی تو زندہ اٹھا لیے گئے۔ یہ تو آپ کا بھی کلام کہتا ہے نا کہ زندہ اٹھا لیے گئے، تو پھر آپ کا کلام بھی یا پھر نگیٹ کر رہا ہے حقیقت کو۔ دوسری بات، مسیح کا جو آنا تھا وہ تھا ہی اسی لیے کہ ایک بہت بڑی قربانی دے کے جائیں، اور پھر ابھی ہم آگے جا کے میرے پاس وقت تھوڑا اس پہ بات کرنے والے ہیں۔ ان کی دوسری آمد کی بات ہے، اور ان کی دوسری آمد کو بھی ایون یوئیل نبی نے بھی، اور بہت سے اور نبیوں نے، ہم نے پچھلے دنوں پورا پروگرام کیے ہیں سارے نبیوں پہ بھی، تو سب نے یہ پروفیسائی کیا۔ دانیل نبی نے بھی، اور بہت سے نبیوں نے، زکریا نے بھی، دوسروں نے، بہت سے نبیوں نے یہ پروفیسائی کیا گیا، لکھا گیا ہے کہ وہ دوبارہ زندہ ہوں گے، اور وہ دوبارہ زندہ ہوئے،
اور زندہ آسمان پہ اٹھائے گئے، اور اس میں 500 کی جماعت کا ذکر ہے جنہوں نے اس کو آسمان پر زندہ جاتے دیکھا، اور پھر وہ بھی لوگ تھے جو پوری یہودی قوم جنہوں نے ان کو صلیب دیا تھا، وہ اس بات کے گواہ ہیں کہ وہ صلیب پہ انہوں نے اپنی جان دی تھی اور وہ قبر میں رکھے گئے تھے۔ ڈاکٹر انجیلی آپ اس کو مختصر بیان کیجئے، پھر ہم کلوزنگ کی طرف جائیں گے۔ ڈاکٹر صاحب آپ نے مجھے بڑا ناممکن سا کام دے دیا اس کو مختصر بیان کرنے کا۔ ایسی باتیں مختصر طور پہ بیان کرنا بہت مشکل ہوتی ہے، ناممکن ہوتی ہے، لیکن میں چند باتیں ضرور کہنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جتنے انبیاء ہوئے ہیں جن کا بائبل مقدس میں ذکر ہے، جن کے ریفرنسز ہیں، ان کے مختلف جگہ پر مقبرے ہیں، قبریں ہیں۔ خداوند یسوع مسیح کی کوئی قبر نہیں ہے، اور اس لیے نہیں ہے کیونکہ وہ کسی قبر میں ہے نہیں۔ سوری میں تھوڑا کروں گا، قبر تو ہے لیکن قبر خالی ہے۔ وہ بلینز آف لوگ وہاں جا چکے ہیں یروشلم میں، قبر تو ہے لیکن وہ قبر خالی ہے، وہ قبر میں نہیں ہے۔ جی بالکل، وہ قبر کا مطلب یہی ہے کہ وہ قبر تو مردہ نہیں ہے بیچ میں، تو قبر کیسی؟ بہرحال قبر خالی ہے۔ چلیں، آپ نے تصحیح کی، اچھی بات ہے۔ دوسری بات جو ہے وہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بہت سی چیزیں جو ہیں وہ عقلی دلائل کے مطابق ہم قبول کر لیتے ہیں، بے شک ان کا کوئی اور ریفرنس نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پر بائبل مقدس میں توریت شریف کی پہلی آیات میں لکھا ہے خدا نے ابتدا میں زمین اور آسمان کو پیدا کیا، ٹھیک ہے؟ اب یہ عقلی دلیل ہے، اور یہ کہیں اور لکھی گئی ہے یا نہیں لکھی گئی اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اگر مجھے کوئی سائنسدان آ کے یا کوئی نیچر کا اسٹوڈنٹ آ کے پوچھتا ہے کہ جی یہ تو آپ کی بائبل میں لکھا ہے کہ خدا نے ابتدا میں زمین آسمان، کہیں اور تو نہیں لکھا، تو نہیں لکھا تو کوئی بات نہیں بھئی، آپ کی عقل کیا کہتی ہے کہ یہ اتنی بڑی کائنات ہے، کوئی بنانے والا ہے اس کا؟ تو یہ عقلی دلیلیں ہوتی ہیں، یہ پھر وہ بات لاجک اور لمبی بات ہو جائے گی۔ آخری بات جو میں اس حوالے سے کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح زندہ ہیں یا نہیں ہے، یہ ایک تجرباتی بات ہے۔ پیپل who know Jesus to be alive, they have seen him, they have met him۔ قبر خالی ہے، اور ان کے نام سے آج بھی معجزے ہو رہے ہیں، اور وہ اس لیے ہو رہے ہیں کیونکہ جب دعا کی جاتی ہے تو کہا جاتا ہے خداوند یسوع مسیح کے نام میں، جو تھا، جو آیا، جو قربان ہوا، جو مصلوب ہوا، دوبارہ زندہ ہوا۔ اور دنیا میں کتنی جگہ پر معجزے ہو رہے ہیں، چرچز ہیں، کرسچینٹی اس لحاظ سے پھیل رہی ہے۔ تو یہ لمبی باتیں ہیں، بہرحال یہ بات عقیدے کی، ایمان کی ہے، اور عقلی دلائل سے اس کو ثابت کیا جا سکتا ہے۔ وقت کی قلت کی وجہ سے میں اس پہ اور کچھ نہیں کہنا دوبارہ بات کریں گے کسی وقت میں، لیکن آج خاص طور پہ اب ہم کلوزنگ کی طرف جاتے ہوئے، اب اس میں سیکنڈ کمنگ جو ہے اس کی بھی سائنز، اس کے جو اشارے ہیں مسیح کی دوسری آمد کے، وہ بھی دی گئے ہیں۔ دوسرا باب اس کی 30 سے 32 آیت تک لکھا ہوا ہے، اور زمین اور آسمان میں عجائب ظاہر ہوں گے، یعنی خون اور آگ اور دھوئیں کے ستون، اور اس سے پیشتر کے خداوند کا خوفناک اور روز عظیم آئے۔ آفتاب تاریک اور ماہتاب خون ہو جائے گا، اور جو کوئی خدا کا نام لے گا وہ نجات پائے گا۔ میں آج اس پہ تھوڑی سی بات کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ کوہ سیون اور یروشلم میں جیسا خدا نے فرمایا بچ نکلنے والے ہوں گے، اور وہ باقی لوگوں میں جن کو خداوند بلاتا ہے۔ اب یہاں پہ وہ باقی لوگ، یہ ایک یونیورسل پیغام ہے۔ میں اس پہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو کوئی خدا کا نام لے گا وہ نجات پائے گا، بچ نکلیں گے لوگ جو اس پہ ایمان لے آئیں گے۔ خدا کا کلام ہی آپ کی کہہ رہا ہے، اور وہ باقی لوگ، یہ یوئیل نبی کی معرفت، یہ 32ویں آیت کا حصہ ہے، اس کو آپ پڑھنا چاہیں تو چلیں۔ اور آج میں اپنے ناظرین سے کہوں گا کہ خدا بلا رہا ہے آپ کو، خدا آپ کو بھی ان بچ نکلنے والوں میں شامل کرنا چاہتا ہے، اور خدا چاہتا ہے کہ آپ اس طور پہ اس کے پیغام کو پہچان لیں اور سچائی کو جانیں، اور کلام کہتا ہے کہ سچائی تمہیں آزاد کرے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پھر اس کے اوپر آپ ذرا بات کیجئے، ججمنٹ آف نیشنز، میں چاہتا ہوں تاکہ ہم اس کو مکمل کر لیں۔ 3 باب اس کی 1 سے 16 آیت تک لکھا ہے کہ غیر قوموں کی عدالت ہوگی، اور وہ سب قومیں، لکھا ہے 3 باب کی 2 آیت میں، میں سب قوموں کو جمع کروں گا اور ان کو یوسف کی وادی میں اتاروں گا، اور وہاں ان پر اپنی قوم اور میراث اسرائیل جن کو انہوں نے
उनके दरमियान से परगंदा किया और मुल्क को बांट लिया, हुज्जत साबित करूंगा, जस्टिफाई करूंगा अपने फैसले को। आप इसको मुख्तसर बयान कीजिए, हमारे पास सिर्फ 3 मिनट रह गए हैं। जी, मैं कोशिश करूंगा कि 1-2 मिनट में इस बात को ख़त्म करूं। इस प्रोफेसी की, इस नबूवत की पार्शियल फुलफिलमेंट जो है वो यहूदी स्कॉलर्स कहते हैं कि 1948 में हुई, जब यहूदी पूरी दुनिया में परागंदा थे। उनको दोबारा डेविड बेन गॉरियन की क़यादत में वापस यरूशलेम में वो आए और उन्होंने वो यरूशलेम का इलाका जो था उसको दोबारा इसराइल स्टेट के नाम पर किया गया। दैट वाज पार्शियल फुलफिलमेंट, दैट इज़ नॉट द फाइनल फुलफिलमेंट। फाइनल फुलफिलमेंट जो है वो उस वक़्त होगी जब आखिरी अदालत होगी, जिसके बारे में खुदावंद लोगों को और उन कौमों को वार्निंग दे रहा है कि तुमने, जिन्होंने आके मेरी सल्तनत को, मेरे मुल्क को और मेरे सोना चांदी को ले जाकर, मेरी लतीफ़ नफीस चीज़ों को ले जाकर अपने मंदिरों में सजा दिया, मैं तुम्हारे साथ वही सलूक करूंगा जो तुमने मेरे साथ किया। तुमने यहूदा के बच्चों को जाकर यूनानियों के हाथ में बेच दिया, मैं तुम्हारे बेटे बेटियों को दूंगा ताकि तुम यहूदा के हाथ में बेचे जाओ। और फिर यहाँ पे लिखा है कि तुम क्या सोचते हो कि तुम मुझे बदला दोगे? मैं तुम्हें ऐसा बदला दूंगा कि तुम मेरे हाथ से बच नहीं सकोगे। यहाँ पर खुदा बताना चाहता है कि इन द फाइनल आवर्स, दुनिया की तारीख के आखिरी औकात में खुदाई खुदा की है। आमीन। जब हम दुआ करते हैं मसीह, हम कहते हैं कि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे है। खुदावंद यहाँ पे ये साबित कर रहा है कि देखो, तुमने आगे मेरे लोगों को तंग किया, मेरी सरजमीन को परागंदा किया वगैरह वगैरह, लेकिन आखिरकार फतह मेरी होगी क्योंकि खुदा तो मैं हूँ। आमीन, आमीन। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर इंजीनी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और नाजरीन, खुदा का कलाम, सच्चा कलाम एक बड़ा वादा आपके लिए फिर से दे रहा है। मैंने एक वादा आपके लिए पढ़ा यहाँ से, और दूसरा वादा फिर से पढ़ता हूँ। यहाँ पे लिखा है 20वीं आयत में 3 बाब की, और लिखा है, लेकिन यहूदा हमेशा आबाद और यरूशलेम पुश्त दर पुश्त कायम रहेगा। और 21 आयत कहती, क्योंकि मैं उनका खून पाक करार दूंगा, और जो मैंने अब तक पाक करार ना दिया था, क्योंकि खुदावंद सैयून में सुकूनत पजीर है। और यहाँ पे इसलिए पाक करार नहीं वो दिए गए थे क्योंकि दे रिजेक्टेड क्राइस्ट, उन्होंने मसीह को रिजेक्ट किया। लेकिन खुदा उनको कह रहा है, मुकाशवा 7 बाब और उसकी 13-14 आयत में देखें, यीशु मसीह ने ये मुकाशवा अपने शागिर्द यूहन्ना की मार्फत तमाम दुनिया को और कलीसियों को दे दिया। और वहाँ पे लिखा है, और बुजुर्गों में से एक ने मुझसे कहा कि ये सफ़ेद जामे पहने हुए कौन है और कहाँ से आए हैं? उसने मुझसे कहा, ये वही हैं जिन्हें बड़ी मुसीबत से ये वही हैं जो बड़ी मुसीबत से निकल कर आए हैं, और उन्होंने अपने जामे बर्रे के खून से धोकर सफ़ेद किए हैं। ये बर्रा यीशु मसीह नासरी, जिसके लिए लिख दिया गया है कि उसके पाक खून के वसीला से, उस पाक कुर्बानी के वसीला से सब बनी इसराइल और वो कौमें जिनके लिए अभी मैंने यहाँ पढ़ा था, और बाकी जिनको खुदावंद बुलाता है, वो आज जिनको बुला रहा है, आप अगर आज उसके पास आ जाएंगे तो आपके जामे भी उस पाक लहू से धुल जाएंगे। जामों से मुराद आपकी गुनाह आलूदा ज़िंदगी, जो शायद आपके गुनाह आप सोचते हैं कि माफ़ नहीं किए जा सकते, यीशु मसीह नासरी के कुदरत वाले लहू से जो सलीब पे दे दिया गया, वो आपके सारे गुनाहों को पाक कर देगा, साफ़ कर देगा। और वो लिखा है कलाम मुक़द्दस में कि वो ऐसा पाक कर देगा जैसे सफ़ेद बर्फ़ की मानद आप हो जाएंगे। और यही यहाँ पे ये मुकाशवा की किताब में ये हेवनली सीन दिखाए गए हैं। आखिरी वक्त का दिखाया गया कि बुज़ुर्ग वहाँ पे हैं जो तख्तों पे बैठे हैं, और उनमें से कुछ बुजुर्ग पूछ रहे हैं कि ये कौन है, और ये आखिरी वक्त के वो ईमानदार हैं जो खुदा के पास आ जाएंगे। इस आखिरी वक्त में क्या आप खुदा के पास आने के लिए तैयार हैं? क्या आप अपने गुनाहों को यीशु के लहू से धो के उस पर ईमान ला के आप उस हमेशा की ज़िंदगी को हासिल करने के लिए तैयार हैं, जिसके लिए योएल नबी भी कहता है कि यीशु मसीह आएंगे और वो हमेशा की ज़िंदगी तक आपको लेके जाएंगे। खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे, और खुदावंद आपको इस ईमान तक पहुँचाए। आमीन।